बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको स्टीविया की नर्सरी को उगाने के बारे में बताऊंगा। मेरी एक वीडियो पहले मौजूद है यूट्यूब पे जिसमें मैंने स्टीविया की सारी अफादियत के बारे में बताया हुआ है। तो स्टीविया एक ज़ीरो कैलोरी स्वीटनर है। मतलब है कि ये चीनी का नेमुल बदल है, लेकिन चीनी में ऐसे केमिकल्स मौजूद होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं, जबकि ये जो स्टीविया है इसमें हमारी सेहत को नुकसान देने वाले केमिकल्स नहीं होते, बल्कि ये एक नेचुरल स्वीटनर है। और इसको जो शुगर के मरीज़ हैं वो भी मीठे के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज इसका हम जो पूरा प्रोसीजर है कि इसकी नर्सरी हम किस तरह से उगाते हैं, शुरू से लेकर आखिर तक मैं आपको बताऊंगा। तो मेरे साथ रहिए, चलिए देखते हैं कि इसकी नर्सरी कैसे उगाते हैं। स्टीविया की नर्सरी बीज के ज़रिए उगाना बहुत ही मुश्किल काम है, और जो आम फार्मर्स हैं, जो आम ग्रोअर्स हैं, वो इसको ग्रो नहीं कर सकते, क्योंकि इसकी जर्मिनेशन बहुत पुअर होती है। सीड का जो साइज़ होता है वो बहुत छोटा होता है। जिस तरह से ये आप देख सकते हैं, बहुत लाइट वेट होता है। अगर ये थोड़ा सा मिट्टी के अंदर दब जाए तो इसका निकलना मुश्किल हो जाता है, और इसको मुसलसल मॉइस्चर की ज़रूरत होती है, नमी की ज़रूरत होती है। अगर नमी थोड़ी सी भी कम हो जाए तो पौधे निकलने के बाद भी मर सकते हैं। तो इसका एक आसान तरीका ये है कि इसको हम कॉम्पल के ज़रिए लगाते हैं। बीज के निस्बत जो कॉम्पल के ज़रिए हम पौधा लगाते हैं वो एक तो जल्दी तैयार हो जाता है, उसकी रूटिंग बड़ी अच्छी होती है, उसमें सक्सेस रेट भी बहुत अच्छा होता है। तो हम देखते हैं कि हम कॉम्पल कैसे लगाते हैं। कॉम्पल को हम प्लास्टिक की थैली में लगाते हैं, क्योंकि अगर क्यारी में लगी हुई हो तो उसके पौधे की शिफ्टिंग मुश्किल होती है, उसको फील्ड में ट्रांसफ़र करना मुश्किल होता है, उसकी रूट्स जो होती हैं वो ज़ाया हो सकती हैं। तो इसको हम थैली में लगाते हैं। ये थैली आप देख सकते हैं कि इसकी जो हाइट है ये 4 इंच है। इसके हम कॉर्नर्स काट देंगे, यहाँ से इसके जो कॉर्नर्स हैं ये हम काट देंगे। दोनों साइडों से इसके कॉर्नर काट के इसमें हम 4 सुराख कर लेंगे, ताकि इसमें जब हम पानी लगाएं तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो नीचे से निकल जाए, जो ऊपर है वो ऊपर से वो निकल जाए। इसके अंदर अगर पानी रुकेगा तो पौधे मर जाएंगे। अब इसकी थैली की हम भराई करेंगे। इसके लिए हमें जो मीडिया चाहिए वो चाहिए पत्तों की खाद और फल। ये हमने पत्तों की खाद रखी हुई, 1 हिस्सा पत्तों की खाद है और 3 हिस्से फल है। अब दोनों को हम मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। इसमें देखना है कि कोई रोड़ा, कोई पत्थर, वो चीज़ ना हो। मिक्सिंग के बाद अब हम इसकी भराई कर लेते हैं। थैलियाँ भरने के बाद हम इसको टनल में शिफ्ट करेंगे। इसके लिए जो टनल चाहिए वो ग्रीन नेट वाला चाहिए, ताकि इसमें जो डायरेक्ट धूप है वो अंदर ना आए और टेम्परेचर ज़्यादा ना हो। यहाँ पे हम थैलियों को अब शिफ्ट कर देंगे। ये थैलियाँ हमने भर के रखी हुई हैं, ये इसको शिफ्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक और अंदर टनल बनानी है, जिसके ऊपर हम प्लास्टिक डालेंगे। ये हमने टनल बनाई हुई है, ये खजूर की शाखों से हमने ये टनल बनाई है, उसी को मोड़ के। वरना आप तारों से भी, अगर तारें आपके पास हों तो उनके साथ भी आप एक लो टनल बना सकते हैं। तो इसके ऊपर हम प्लास्टिक डालेंगे। तो अब देखते हैं कि इसकी हमने कॉम्पल लगानी है। कॉम्पल लगाएंगे, इसकी जो हार्ड वुड्स हैं वो नहीं लगाएंगे। तो इसकी कॉम्पल काटने के लिए हम चलते हैं कि जहाँ पे हमारी वो ऑलरेडी इसकी प्लांटेशन हमने की हुई है। ये स्टीविया हमारे पास क्यारी में लगा हुआ है। अब यहाँ से हम कॉम्पल लेंगे। कॉम्पल लेने के लिए ज़रूरी है कि पहले आप एक बाल्टी लें, बाल्टी में कुछ पानी डाल लें। जब आप कॉम्पल काट के इसमें डालेंगे तो वो उसका मॉइस्चर लॉस नहीं होगा, मतलब है वो फ्रेश रहेगी और उसमें जो सक्सेस रेट है वो ज़्यादा होगा।
کونپل کاٹنے کے لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ جہاں پہ یہ سافٹ ہے، جتنی سافٹ ہوگی وہ اتنی اچھی کونپل چلے گی۔ اس کو تقریباً 4 سے 5 انچ تک ہم کاٹیں گے۔ یہ 4 سے 5 انچ تک کٹ گئی۔ اس کے بعد ہم اس کے جو پتے ہیں وہ ریموو کر دیں گے۔ اس کے پتے ہم ہٹا دیتے ہیں۔ یہ نیچے والے پتے اس کے کاٹ دیں گے۔ اوپر صرف جو 2-3 پتے ہیں وہ موجود رہیں گے۔ اس کو کاٹنے کے بعد ہم اس کو پانی میں ڈال دیں گے۔ اس کو اچھی طرح سے ڈپ کر دیں گے۔ اسی طرح سے ہم کونپلیں کاٹتے جائیں گے اور اس کو بالٹی میں ڈالتے جائیں گے۔ یہ جو پتے ہیں ان کو بھی اکٹھا کر کے ہم اس کا پاؤڈر بنا لیں گے، ڈرائی کر کے اس کا پاؤڈر بنا سکتے ہیں اور اسے بھی یوز کریں گے، اور اس کی جو کونپلیں ہیں اس سے ہم پودے تیار کر لیں گے۔ کونپل ہمارے پاس اب تیار ہو گئی ہے۔ اب اس کو تھیلیوں میں لگانے کے لیے پہلے تھیلیوں کو پانی لگانا پڑے گا تاکہ یہ نرم ہو جائیں۔ اسے ہم اب پانی لگاتے ہیں۔ ان کو اچھی طرح سے ہم پانی لگا لیں گے۔ اتنا ایک پانی لگائیں گے کہ اس میں موئسچر جو ہے وہ بن جائے، تاکہ جب اس میں کونپل لگے تو وہ جو تھیلی کی مٹی ہے وہ اس کا موئسچر نہ کھینچے، بلکہ اس کو کونپل کو یہ موئسچر دے۔ اس کو پہلے بھی ہم نے پانی لگایا ہوا تھا، اب دوبارہ اس کو پانی لگا دیا ہے تو اب اس میں موئسچر بن گیا ہے۔ لیکن خیال کرنا ہے کہ اس میں ہم نے پانی کھڑا نہیں کرنا۔ تھیلیوں کو پانی لگانے کے بعد جب اس میں وتر بن جائے تو اس کے بعد ہم ایک لکڑی لیں گے، اس کے ساتھ یہ تھیلیوں میں سوراخ کر دیں گے۔ یہ سوراخ کرتے جائیں گے۔ یہ جب سوراخ بن جائیں گے تو پھر اب ہم کونپل لے کے اس میں لگائیں گے۔ اگر ہم لکڑی سے سوراخ نہیں بنائیں گے تو جب ہم کونپل لگائیں گے تو یہ کونپل جو ہے یہ ٹوٹ جائے گی، اس کو لگانا مشکل ہوگا۔ یہ دیکھیں اب یہ سوراخ بنے ہوئے ہیں تو اب اس کو لگانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ لگانے کے بعد اس کو سائیڈ سے پریس کر دیا جائے گا تاکہ اس کے اندر جو ایئر پاکٹ ہے وہ ختم ہو جائے، اور یہ اس کو پریس کر کے لگا دیں گے۔ یہ پریس کرنے کے بعد اب ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس کو ایک ہلکا سا چھڑکاؤ اور کر دیتے ہیں تاکہ جو اس کی جو مٹی ہے وہ اس کے اوپر سیٹل ہو جائے۔ پانی بالکل اب ہلکا لگانا ہے تاکہ اس کے اندر پانی کھڑا نہ ہو۔ کونپلیں اب ہم نے شفٹ کر دی ہیں۔ اب کونپلیں شفٹ کرنے کے بعد اس کو اب ہم پلاسٹک سے بند کر دیں گے تاکہ اس میں جو موئسچر ہے وہ برقرار رہے اور اس کو ٹمپریچر بھی ملتا رہے اور نمی بھی ملتی رہے۔ اس کو اب ہم اچھی طرح سے سائیڈوں سے بھی بند کر دیں گے۔ یہ اب تقریباً کوئی 15 دن کے بعد اس کی گروتھ شروع ہو جائے گی۔ جب اس کی گروتھ شروع ہوگی تو ہم آہستہ آہستہ اس کا جو شاپر ہے اس کو ہٹانا شروع کریں گے۔ دن کے ٹائم ہم اس کی جو سائیڈیں ہیں وہ کھول دیں گے اور تقریباً 1 مہینے کے بعد اس کی اچھی طرح سے روٹنگ ہو جائے گی۔ پھر یہ پودے آگے فیلڈ میں شفٹ کرنے کے قابل ہوں گے۔ اگر آپ کے اسٹیویا کی نرسری پروڈکشن کے بارے میں، نرسری اگانے کے بارے میں، پودے تیار کرنے کے بارے میں کوئی سوالات ہوں تو آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ جلدی جواب دیا جائے گا۔ اپنے میزبان عقیل فیروز کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔